औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल तक के जो सबक हमने पढ़े थे उसमें हमने देखा कि किस तरह कुरैश मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हुए हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु के पास अपने वफूद लेकर आते रहे मुख्तलिफ़ किस्म के सौदेबाजियाँ करने के लिए, और जब उनका असर नहीं हो सका तो फिर उन्होंने शैब अबी तालिब में मुसलमानों को महसूर कर दिया और उनसे मुकम्मल बायकॉट कर लिया। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इज़्न से बायकॉट का मुआहदा कीड़ों ने खा लिया और इस तरह से मुसलमानों के साथ जो बायकॉट था वो ख़त्म हुआ और मुसलमान एक नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ आ सके। आज का टॉपिक है अबू तालिब की खिदमत में कुरैश का आखिरी वफ़्द। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैब अबी तालिब से निकलने के बाद फिर हस्बे मामूल दावत व तबलीग का काम शुरू कर दिया, और अब मुशरिकीन ने अगरचे बायकॉट ख़त्म कर दिया था लेकिन वो भी हस्बे मामूल मुसलमानों पर दबाव डालने और अल्लाह की राह से रोकने का सिलसिला जारी रखे हुए थे। और जहाँ तक अबू तालिब का ताल्लुक़ है तो वो भी अपनी दरीना रवायात के मुताबिक पूरी जाँ सुपारी के साथ अपने भतीजे की हिमायत और हिफाजत में लगे हुए थे। लेकिन अब उनकी उम्र 80 साल से मुतजावज़ हो चली थी, यानी 80 साल से भी ज़्यादा हो गई थी। कई साल से पैदर पे संगीन आलाम व हवादिस ने और ख़ुसूसन महसूरी ने इस कैदोबंद की सोबत ने इन्हें तोड़ कर रख दिया था। उनके कवा मुज़महिल हो गए थे, यानी वो अब बुढ़ापे को फेस कर रहे थे, और कमर टूट चुकी थी, यानी उनको कमर तोड़ बुढ़ापा आ लिया था। चुनाचे घाटी से निकलने के बाद चंद ही महीने गुजरे थे कि इन्हें सख्त बीमारी ने आन पकड़ा। इस मौका पर मुशरिकीन ने सोचा कि अगर अबू तालिब का इंतकाल हो गया और इसके बाद हमने इसके भतीजे पर कोई ज़्यादती की तो बड़ी बदनामी होगी, इससे अबू तालिब के सामने ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मामला कर लेते हैं। इस सिलसिले में वो बाज़ ऐसी रियायतें भी देने के लिए तैयार हो गए जिस पर अभी तक राज़ी न थे। चुनाचे इनका एक वफ़द अबू तालिब की खिदमत में हाजिर हुआ और ये इनका आखिरी वफ़द था। इब्ने इसहाक़ वगैरह का बयान है कि जब अबू तालिब बीमार हो गए और कुरैश को मालूम हुआ कि उनकी हालत गैर हो रही है तो उन्होंने आपस में कहा कि देखो, हमज़ा और उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा मुसलमान हो चुके हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कुरैश के हर कबीले में फैल चुका है, इसलिए चलो अबू तालिब के पास चलें कि वो अपने भतीजे को किसी बात का पाबंद करें और हमसे भी इसके मुतल्लिक अहद ले लें, क्योंकि वल्लाह हमें अंदेशा है लोग इसकी वफ़ात के बाद हमारे काबू में ना रहेंगे। एक रवायत यह है कि हमें अंदेशा है कि ये बुढ़ा मर गया नाउज़ुबिल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई गड़बड़ हो गई तो अरब हमें ताना देंगे, कहेंगे कि उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़े रखा और इसके ख़िलाफ़ कुछ करने की हिम्मत न की, लेकिन जब इसका चच्चा मर गया तो इस पर चढ़ दौड़े। यानी ये एक ख़ानदानी किस्म की गैरत तो उनके अंदर मौजूद थी ही। बहरहाल कुरैश का ये वफ़द अबू तालिब के पास पहुंचा और उनसे गुफ्त शनीद की। वफ़द के अरकान कुरैश के मुअज़्ज़ज़ तरीन अफराद थे, यानी उत्बा बिन रबिया, शैबा बिन रबिया, अबू जहल बिन हिशाम, उमैया बिन खलफ़, अबू सुफियान बिन हर्ब और दीगर अशराफ़ कुरैश, जिनकी कुल तादाद तकरीबन 25 थी, यानी सारे इलीट्स जमा हो गए। उन्होंने कहा, ए अबू तालिब, हमारे दरमियान आपका जो मर्तबा मकाम है इसे आप बखूबी जानते हैं और आप जिस हालत से गुज़र रहे हैं वो भी आपके सामने है। हमें अंदेशा है कि यह आपके आखिरी अय्याम हैं। इधर हमारे और आपके भतीजे के दरमियान जो मामला चल रहा है इससे भी आप वाकिफ़ हैं। हम चाहते हैं कि आप इन्हें बुलाएं और इनके बारे में हमसे कुछ अहद व पैमान लें और हमारे बारे में इनसे अहद व पैमान लें, यानी वो हमसे दस्तकिश रहें और हम इनसे दस्तकिश रहें। वो हमको हमारे दीन पर छोड़ दें और हम इनको इनके दीन पर छोड़ दें। इस पर अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलवाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो कहा, भतीजे, ये तुम्हारी कौम के मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, तुम्हारे ही लिए जमा हुए हैं। ये चाहते हैं कि तुम्हें कुछ अहद व पैमान दे दें और तुम भी इन्हें कुछ अहद व पैमान दे दो। इसके बाद अबू तालिब ने इनकी ये पेशकश ज़िक्र की कि कोई भी फ़रीक दूसरे से तारुज़ नहीं करेगा, यानी एक दूसरे के साथ मुज़ाहमत नहीं करेगा, रोकेगा नहीं। जवाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़द को मुखातिब करके फ़रमाया, आप लोग ये बताएं कि अगर मैं एक ऐसी बात पेश करूं जिसके अगर आप कायल हो जाएं तो अरब के बादशाह बन जाएं और अजम आपके ज़ेरे नगी आ जाएं, तो आपकी राय क्या होगी? बाज़ रवायतों में ये कहा गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब को मुखातिब करके फ़रमाया, मैं इनसे एक ऐसी बात चाहता हूँ जिसके ये कायल हो जाएं तो अरब इनके ताबे फरमान हो जाएं और अजम इन्हें जज़िया अदा करें। एक और रवायत में यह आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, चच्चा जान,
آپ کیوں نہ انہیں ایک ایسی بات کی طرف بلائیں جو ان کے حق میں بہتر ہے۔ انہوں نے کہا تم انہیں کس بات کی طرف بلانا چاہتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں ایک ایسی بات کی طرف بلانا چاہتا ہوں جس کے یہ قائل ہو جائیں تو عرب ان کے تابع فرمان ہوں گے اور عجم پر ان کی بادشاہت قائم ہو جائے۔ ابن اسحاق کی روایت یہ ہے کہ آپ نے فرمایا آپ لوگ صرف ایک بات مان لیں جس کی بدولت آپ عرب کے بادشاہ بن جائیں گے اور عجم آپ کے زیر نگیں آ جائے گا۔ بہرحال یہ بات آپ نے کہی تو وہ لوگ کسی قدر توقف میں پڑ گئے اور سٹپٹا سے گئے۔ وہ حیران تھے کہ صرف ایک بات جو اس قدر مفید ہے اسے مسترد کیسے کریں۔ آخرکار ابو جہل نے کہا اچھا بتاؤ وہ کیا بات ہے؟ تمہارے باپ کی قسم ایسی ایک بات کیا 10 باتیں بھی پیش کرو تو ہم مانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آپ لوگ لا الہ الا اللہ کہیں اور اللہ کے سوا جو کچھ پوچھتے ہیں اسے چھوڑ دیں۔ اس پر انہوں نے ہاتھ پیٹ پیٹ کر اور تالیاں بجا بجا کر کہا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم یہ چاہتے ہو کہ سارے خداؤں کی جگہ بس ایک ہی خدا بنا ڈالو؟ واقعی تمہارا معاملہ بڑا عجیب ہے۔ پھر آپس میں ایک دوسرے سے بولے خدا کی قسم یہ شخص تمہاری کوئی بات ماننے کو تیار نہیں، لہٰذا چلو اور اپنے آباء و اجداد کے دین پر ڈٹ جاؤ یہاں تک کہ اللہ ہمارے اور اس شخص کے درمیان فیصلہ فرما دے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی اپنی راہ لی۔ اس واقعے کے بعد انہی لوگوں کے بارے میں قرآن مجید میں سورہ صاد کی یہ آیتیں نازل ہوئیں۔ صاد والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزۃ وشقاق کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا حین مناص۔ صاد قسم ہے نصیحت بھرے قرآن کی، بلکہ جنہوں نے کفر کیا ہیکڑی اور ضد میں ہیں۔ ہم نے کتنی ہی قومیں ان سے پہلے ہلاک کی اور وہ چیختے چلائے لیکن اس وقت جب کہ بچنے کا وقت نہ تھا۔ انہیں تعجب ہے کہ ان کے پاس خود انہی میں سے ایک ڈرانے والا آ گیا۔ کافر کہتے ہیں کہ یہ جادوگر ہے، بڑا جھوٹا ہے، کیا اس نے سارے معبودوں کی جگہ بس ایک ہی معبود بنا ڈالا ہے؟ یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ اور ان کے بڑے یہ کہتے ہوئے نکلے کہ چلو اور اپنے معبودوں پر ڈٹے رہو۔ یہ ایک سوچی سمجھی اسکیم ہے، ہم نے کسی اور ملت میں تو یہ بات نہیں سنی، یہ تو محض من گھڑت ہے۔ تو یہ تھا مشرکین مکہ کا وہ رویہ جو حضرت ابو طالب کی وفات کے نزدیک اوقات میں انہوں نے اختیار کیا، اور اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ آخری وقت تک بھی اسی کوشش میں لگے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین کی تبلیغ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو وحدانیت بیان کر رہے ہیں کسی بھی طرح اس سے رک جائیں اور حضرت ابو طالب کی وفات سے پہلے یہ معاملہ حل ہو جائے۔ لیکن وہ تو اللہ کے رسول تھے اور سچے صادق و امین تھے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مرشیت کے مطابق انہوں نے اپنی یہ ذمہ داری ادا کرنی ہی تھی۔ انہوں نے لا الہ الا اللہ کا پیغام اس آخری وفد کے آگے بھی پیش کیا اور اس کی وجہ بھی بتا دی۔ تو اب یہاں سے سیکھنے کی ایک بات ہے بہت خاص کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو یہ پیغام دیا تھا کہ اگر ایک یہ کلمہ لا الہ الا اللہ مان لیں تو عرب اور عجم ان کے زیر نگوں ہوں گے، ان پر ان کی بادشاہی قائم ہو جائے گی۔ اور وہ یہ مان کے نہیں دے رہے تھے کیونکہ وہ بتوں کا انکار نہیں کرنا چاہتے تھے، شرک چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، ان کا ایک تکبر اور ضد اور ہٹ دھرمی ان کے آڑے آ رہی تھی۔ لیکن اس میں ہمارے سیکھنے کا یہ سبق بھی ہے کہ جتنا زیادہ ہم اس کلمے کو مضبوطی سے اختیار کریں گے، اپنی زندگی میں شامل کریں گے، تو اتنا ہی یہ ہماری کامیابی کا ضامن ہوگا، دنیا میں بھی، برزخ میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اسی لیے قرآن کی ایک آیت میں یہ بھی آتا ہے کہ اس کلمے کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ مومن بندوں کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ثبات عطا کرتے ہیں۔ لیکن اس کلمے کو صرف زبان سے ہی ادا کرنا نہیں بلکہ زبان سے بھی ادا کرنا، دل سے اس کی تصدیق کرنا اور ہر قسم کے ظاہر اور باطن کے شرک کی نفی کرنا یہ ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بخیر و عافیت سچے کلمے والا بنائے اور دنیا اور آخرت میں اس کلمے کے ساتھ ہمیں ثبات عطا کریں بخیر و عافیت۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔